अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासर अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सीमा हैदर केस में बहुत ज़बरदस्त अपडेट्स हैं। आज उनका खुलासा हो चुका है कि उन्होंने किस तरह से मक्कारियों से जो लोग गुलाम हैदर के साथ हैं और बाद में वो गुलाम हैदर के बाद में क्या करते हैं, वो लोग मक्कार इंसान जो दोहरा म्यार की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। गुलाम हैदर के साथ होते हैं तो गुलाम हैदर की बात करते हैं, और जब सीमा के पास रहते हैं तो सीमा की बात करते हैं। ये तमाम अपडेट्स कौन कौन से लोग शामिल हैं, उन तमाम लोगों का आज मैं आपको नाम बताने लगा हूँ। आप इसको पूरी पूरी वीडियो देखिएगा। अगर आपने वीडियो मेरी लाइक नहीं की तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जो मेरे दोस्त नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ज़बरदस्त मैं अपडेट लेके आया हूँ। वो लोग, वो मकरू चेहरा जो गुलाम हैदर के साथ जब होते हैं तो गुलाम हैदर की बात करते हैं, इसके अलावा वो सीमा के साथ जुड़े हुए हैं, सिर्फ गुलाम हैदर की बातें करते हैं लेकिन सीमा को तमाम चीज़ें बताते हैं। जिस तरह से सीमा ने अपनी ज़िंदगी को तबाह किया, बच्चों का फ्यूचर तबाह किया, गुलाम हैदर के खिलाफ जहर उगला, उसको फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा। लेकिन कुछ चाटुकार लोग हैं, कुछ उसके ख़ास बने हुए जो दोनों तरफ से ताल्लुकात बनाए हुए गुलाम हैदर के लिए बात करते हैं और सीमा को तमाम वो सबूत देने की कोशिश करते हैं। शुरू से हम ये बात उठा रहे हैं, कुछ लोगों ने गुलाम हैदर से अटारमी और पावर लेने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि हम गुलाम हैदर के साथ हैं, गुलाम हैदर के साथ खड़े हैं, गुलाम हैदर की बात को सीमा को डिपोर्ट होना पड़ेगा, उनको जेल करवाएंगे। लेकिन वो तमाम तर गुलाम हैदर की तवज्जो चाहते थे ताकि गुलाम हैदर उनको अटारमी और पावर दे दे और उसके बाद वो लोग वहाँ पर सीमा को पूरी तरह से उनको नागिरता दिला दे और उस पर जो भी सीमा हैदर ने गुलाम हैदर पर इल्ज़ामात लगाए थे वो तमाम तर सबूत के तौर पर पेश कर दें। अब यहाँ पर इसी तरह से बहुत से लोग आए, उन लोगों को वक्त के साथ एक्सपोज हुए, वो लोग उससे पीछे हो रहे हैं। लेकिन अभी भी कुछ लोग इस टीम में शामिल हैं जो गुलाम हैदर की बात तो करते हैं लेकिन गुलाम हैदर के साथ नहीं खड़े हुए। वो सिर्फ अपने यूट्यूब चैनल को प्रमोशन चाहते हैं। वो लोग गुलाम हैदर का नाम लेकर वहाँ की संपत्ति चाहते हैं। जो लोग गुलाम हैदर के मुखालिफ है, गुलाम हैदर के हक में हैं। सीमा ने तमाम अपने चाटुकारों को पैसे भी भेजे और उनको जनाब गुलाम हैदर के यानी गुलाम हैदर के साथ जो लोग खड़े हैं उनके साथ भी मुलव्वस किया, उनके साथ भी उनको खड़ा होने का कहा। दोस्तों, अब यहाँ पर मोहम्मद मलक साहब की बात करें। मोहम्मद मलक साहब ने शुरू से इस मौक़िफ़ को अपनाया हुआ है। जिस दिन से पावर और अटारनी मोहम्मद मलक साहब को दी गई है, उसने तमाम केसेस में अपने रोल अदा किया। उन्होंने 12 केस करवाए सीमा हैदर पर, उनमें से एक विड्रॉ कर लिया, बाकी 11 केसेस जो मुसलसल अपनी अर्निंग पर है उनको जिस वक्त उसको कोर्ट में पेश होना होता है उसको ले जाया जाता है सीमा हैदर को। लेकिन सीमा ये कह रही है कि जी मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं हो रहा, मुझे कोई भी नुकसान नहीं हो रहा, लेकिन ना गुलाम हैदर को फ़ायदा भी नहीं हो रहा। यहाँ पर सबसे अहम ये है कि अगर सीमा को नुकसान नहीं हो रहा तो गुलाम हैदर को फ़ायदा क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि जब सीमा कोर्ट जाती है तो उसके सवालात किए जाते हैं, उन सवालों के जवाब क्यों नहीं दे पा रहे? क्या वो सिर्फ गुलाम हैदर हिंदुस्तान जाकर ही अपने बच्चों को लेकर आएगा? क्या गुलाम हैदर को बगैर वीज़े मिले उसके बच्चे नहीं मिल सकते? जिस तरह से वो महिला अनलीगल तरीके से बच्चों को लेकर गई है तो कोर्ट बाकायदा तौर पर उन बच्चों को भेज सकती है। मोहम्मद मलक साहब अपने रोल में अपने पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं कि गुलाम हैदर को वीज़ा मिल जाए, लेकिन उसमें वीज़े में उसके लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं। गुलाम हैदर ने अपने वीज़े के लिए बहुत जोड़ तोड़ कोशिश की है और मोहम्मद मलक साहब ने उनकी तरह पूरी तवज्जो दी है और तमाम वो लीगल डॉक्यूमेंट्स, तमाम वो लीगल चीज़ें जो वीज़े के लिए प्रोवाइड हैं वो मोहम्मद मलक साहब ने गुलाम कोर्ट को दी हैं, लेकिन उसके बावजूद उसको वीज़ा नहीं मिल रहा। बार बार हम लोग ये बात उठा रहे हैं कि वीज़ा बस अब मिल गया, कल मिल गया, मिलने वाला है, बहुत जल्द गुलाम हैदर हिंदुस्तान में होगा, लेकिन वो तमाम चीज़ें सिर्फ वीडियो तक ही महदूद हैं, जबकि हकीकत से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। गुलाम हैदर को वीज़ा नहीं मिला। आप जानते हैं, मैंने पहले बताया था कि गुलाम हैदर को वीज़ा इतनी आसानी से किसी सूरत में नहीं मिलेगा, जबकि मोहम्मद मलक साहब पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हिंदुस्तान के जो लोग वीज़ा प्रोवाइड करते हैं वो एजेंसी इंटरेस्टेड नहीं है, उनको पूरा प्रेशर है, क्योंकि यूपी हुकूमत का पूरा प्रेशर है उन लोगों पर। वो किसी भी सूरत में गुलाम हैदर को हिंदुस्तान में नहीं चाहते, क्योंकि जो उन्होंने एक ड्रामा किया हुआ है, जो उनको जो लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है उन यूपी हुकूमत ने, वो उनका एक्सपोज हो जाएगा। सीमा अगर डिपोर्ट हो जाएगी तो उनको फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वो जहर उगलना है मुसलमानों के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनके शुरू से उनकी कोशिश रही है और उनका वोट बैलेंस भी इसी वजह से बना है। इसी वजह से सीमा हैदर को वहाँ से डिपोर्ट नहीं किया जाएगा, वहाँ पर डिपोर्ट नहीं होने दिया जाएगा, उनको गुलाम हैदर को वीज़ा नहीं दिया जाएगा,
کیونکہ اگر حکومت انٹرسٹڈ ہوتی تو اب سے پہلے اس مہیلا کو جو انلیگل طریقے سے تاروں کے ذریعے سے تاروں کے نیچے کے ذریعے اپنے 4 بچوں کو لے کر ہندوستان گئی ہے، جبکہ اس کے اوپر مخالفت، اس کے اوپر قانون کا یہ لاگو ہو گیا تھا کہ اس کو اریسٹ کیا جاتا، اس کو جیل کر دینی چاہیے تھی، کیونکہ انلیگل طریقے سے وہ ہندوستان کی سرحد میں انٹری ہوئی، جبکہ وہ ایک مہیلا ہے شاید اس لیے اس کو نہیں دے رہے۔ چاٹوکار نے پوری طرح سے فائدہ اٹھایا تھا، دونوں طرف سے تعلقات بنائے، پہلے غلام حیدر کے ساتھ واضح کہا جی ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ ہمیں حقیقت بتاؤ کیا ہوا کیسے ہوا، تاکہ ہم جو سیما حیدر، اور بعد میں وہ سیما حیدر کے پاس جا کے اس کو بتاتے ہیں کہ تمہارے بارے میں یہ کہا ہے، اور سیما ابھی پوری دندنا رہی ہے پاگلوں کی طرح، بالکل پاگل ہو چکی ہے، یعنی اس کا ذہن ہے ہی نہیں، وہ جس طرح سے اس نے ٹھمکے لگا کے لوگوں کو منورنجن کیا، لوگوں نے وہاں پہ بندری، جس طرح بندری ناچتی ہے، میں بار بار آپ سے کہتا ہوں کہ ڈگڈگی بجانے والا کون تھا؟ اے پی سنگھ اس کا بھیا تھا۔ اے پی سنگھ نے تمام لوگوں کو، چاہے وہ پاکستان سے ہوں چاہے وہ ہندوستان سے ہوں، ان لوگوں کو بیوقوف بنایا کہ اس کو ڈگڈگی پہ نچایا، پھر لوگوں سے اس کو ملوایا، پھر لوگوں کو اس کو یہ وعدہ کرایا کہ جس کو ناگرکتا دلاؤ گے، اور اس کو جہاں چاہا جس مقصد کے لیے اس اے پی سنگھ نے اپنا فائدہ بھی حاصل کیا اور اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکا۔ اے پی سنگھ نے پہلے دن سے ہی جھوٹ، اسے جتنا وہ جھوٹ بلوانا چاہتے تھے بلوایا، اور اس کو فائدہ نہیں دے سکا، اور وہ سائڈ سے کنارہ کر کے نکل گیا۔ لیکن یہ مکار عورت ابھی بھی اس کے جال میں پھنسی ہوئی ہے اور کوشش کر رہی ہے کسی طرح سے ناگرکتا مل جائے، جبکہ بہت سے لوگوں کی یہ کوشش ہے، بہت سے لوگ جناب ایسے لوگ ایکسپوز ہوئے ہیں جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے، وہ لوگ جو غلام حیدر کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں اور سیما کو تمام چیزیں جا کے بتاتے ہیں، اور ہماری ٹیم میں جو غلام حیدر کے ساتھ کھڑے ہیں، غلام حیدر کی بات کرتے ہیں، ان کی ٹیم میں شامل ہو کر جا کے اس سیما حیدر کو بتاتے ہیں، لیکن وقت ان کو ایکسپوز کر رہا ہے۔ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم ان لوگوں کو پہچانیں، ان لوگوں کی جو پہچان ہے وہ ہم اپنے جو ویک پوائنٹ ہیں ان کو نہ بتائیں۔ غلام حیدر تھوڑا پڑا ہے اپنے بچوں کے لیے، لیکن اس کو فائدہ نہیں مل رہا، اس کو جانے وہاں پہ ویزا نہیں مل رہا، تو محمد ملک صاحب کو چاہیے کہ جلد سے جلد ان کے بچوں کو کورٹ سے بازیاب کرے اور غلام حیدر کے حوالے کرے۔ اگر غلام حیدر نہیں جاتا، اگر اس کو ویزا ملنے میں مشکلات ہیں، تو محمد ملک صاحب کو چاہیے کہ کورٹ سے وہ بچے لیں، کیونکہ پاور آف اٹارنی محمد ملک صاحب کے پاس ہے۔ محمد ملک صاحب کو تمام وہ چیزیں پرووائڈ کر دی گئی ہیں جو کہ واضح کر رہی ہیں کہ یہ بچے غلام حیدر کے ہیں، اور وہ اپنے بچوں کو لینے کے لیے چاہتا ہے کہ میرے بچے پاکستان میں واپس آ جائیں۔ تو محمد ملک صاحب کو چاہیے کہ اس کیس کو پوری صحیح دشا میں لے کر جائے اور بچوں کو وہاں سے لے کر غلام حیدر کو دیے جائیں۔ ہمیں محمد ملک صاحب کی کسی بھی بات سے ہم کہتے ہیں کہ جی مجھے یقین ہے، لیکن محمد ملک صاحب یہ کام کر سکتے ہیں۔ ان کو پاور آف اٹارنی کس وجہ سے دی گئی ہے؟ اسی وجہ سے دی گئی ہے کہ وہ کیس لڑے اور بچوں کو بازیاب کر غلام حیدر کے حوالے کریں۔ اگر سیما کو جیل کروانی ہے، اس کو جہنم میں بھیجنا ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو اختیارات ہیں، کیونکہ اس نے جتنے بھی جھوٹ بولنے تھے وہ تمام جھوٹ اس کے ایکسپوز ہو چکے ہیں، وہ کہیں سے بھی سچی ثابت نہیں ہوئی۔ اس نے جتنے جھوٹ بولے تمام کورٹ کو بھی ویڈیو سب کے سامنے ہے، اور ویڈیو جو چاہے آپ ویڈیو نکال سکتے ہیں۔ اس نے زہر اگلا مسلمانوں کے خلاف، پاکستان کے خلاف، اس کو فائدہ نہیں ہوا، اس کو ناگرکتا نہیں ملی۔ سیما جتنا چاہے ہندوستان میں رہ لے، اس کو ناگرکتا نہیں ملے گی۔ میں آج بتا رہا ہوں، واضح طور پر بتا رہا ہوں کہ سیما کو کسی بھی صورت میں ناگرکتا نہیں ملے گی، کبھی بھی نیشنلٹی، ہندوستان کی نیشنلٹی اس کو نہیں ملے گی، جتنی چاہے، کیونکہ اس پر جو ٹیگ لگا ہوا ہے وہ ایک پاکستان کا ہے، اور وہ مسلمان تھی۔ وہ اپنے آپ کو کہتی ہے میں ہندو سناتنی بن چکی ہوں، جبکہ وہ سناتنی نہیں ہے۔ اپنی بہن سے جب بات کی کال پر، تو اس نے واضح یہ کہا تھا کہ میں جو میڈیا کے سامنے، جو کیمرے کے سامنے کی بات کرتی ہوں وہ جھوٹ ہے، میں پھنسی ہوئی ہوں، مجھے یہاں سے نکالو، میری اے پی سنگھ سے جان چھڑاؤ، لپو مرے ہوئے چوہے کو ساتھ میری جان چھڑاؤ، جبکہ وہ لپو کے چکر میں نہیں گئی، کوئی اور بہت بڑے کان کے چکر میں گئی ہے۔ دوستو یہ تھی ہمارے پاس اپڈیٹ، انشاءاللہ تعالیٰ پھر جڑیں گے دوبارہ نئی اپڈیٹ سے، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔